बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद कहते हैं आपको अपने यूट्यूब चैनल द विजिबल फैक्ट में। नाज़रीन, पिछले चंद घंटों में कुछ अहम अपडेट्स हैं जो आपके साथ डिस्कस करनी है। सबसे बड़ी अपडेट जो है अब तक की, वो ऐसी खबर है जिसको पीटीआई के तमाम कारकुनान जो हैं वो सुनने के लिए तरस रहे हैं। यानी यूं कह लें कि पीटीआई कारकुनान चाहते हैं कि ये बात हो जाए, और अगर ऐसा हो गया तो यकीनी तौर पर पीटीआई का एक फिर सुनहरी दौर शुरू हो जाएगा। पीटीआई का पीक टाइम जो इस कौम ने देखा है वो फिर से दोबारा शुरू हो जाएगा। जनाब, खबर ही कुछ इस तरह की है। खान साहब ने कुछ सख्त फैसले लेने का जो है वो ऐलान किया है। ना सिर्फ ऐलान किया है बल्कि एक सख्त फैसला तो उन्होंने ले भी लिया है, और उसी से रिलेटेड जो है वो हमारी आज की खबर है। आपने थंबनेल के ऊपर भी ये चीज़ देखी होगी। वो आपको तफसीलात बताएंगे कि ये किस तरह हुआ, कैसे पॉसिबल हो सका, और किसके कहने पे जो है वो खान साहब ने ये फैसला किया है। एक्चुअली बहुत आजकल खान साहब जो है वो जेल से खुद एक्टिव हुए हैं सियासत में, दोबारा पीटीआई को उठाने के लिए, आगे बढ़ाने के लिए। जाहिर बात है कि आप देख रहे हैं पिछले 2-2.5 साल से पीटीआई का मुल्क में जो हुकूमत चल रही है उसको टफ टाइम देने में, या यूं कह लें कि खान साहब को रिहा करवाने में हमें कोई अहम किरदार जो है वो नज़र नहीं आ रहा है। यहाँ यानी कहीं पे हमें पीटीआई जो है वो एक्टिव नज़र नहीं आ रही है कि ये एक काम जो है वो पीटीआई बहुत अच्छा कर रही है, जिससे हम यूं कह सकें या प्रिडिक्शन कर सकें जी आइंदा 2 महीनों में या 3 महीनों में, 4 महीनों में, या आइंदा आने वाले कुछ हफ्तों में जो है वो खान साहब की रिहाई पॉसिबल हो सकेगी। ऐसी कोई चीज़ हमें नज़र नहीं आ रही है। तो इसी चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए खान साहब ने अब कुछ सख्त डिसीजंस लिए हैं। क्या डिसीजन है? सबसे पहला डिसीजन तो, क्या बैरिस्टर गौहर को पीटीआई की चेयरमैनशिप से हटाया जा रहा है। बड़ी खबर है, अब तक की बड़ी खबर है कि क्या बैरिस्टर गौहर की पीटीआई से छुट्टी होने वाली है। एक ये खबर है। दूसरी खबर जनाब ये है कि पीटीआई का एक अहम शख्सियत को लिखा गया खत जो है वो मंजर आम पर आया है। ये कौन सी शख्सियत है, किसको खत लिखा गया है, रीजन क्या थी खत लिखने की, पीटीआई में से किसने खत लिखा है, ये भी एक बहुत अहम सवाल है कि किसके पास इख्तियार है खत लिखने का और इस तरह की बातचीत करने का। ये आज आपके साथ हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले जो है वो आपको बताते हैं बैरिस्टर गौहर की ये बैरिस्टर गौहर की पीटीआई से छुट्टी की खबर। इमरान खान से जेल में मुलाकात हुई है कुछ अफराद की, जिनमें बैरिस्टर गौहर शामिल थे, सलमान अकरम राजा शामिल थे, उमर अयूब शामिल थे। इसके अलावा दीगर जो लीडरान थे वो भी शामिल थे। फवाद चौधरी पीटीआई के साबिक लीडर हैं, लेकिन फवाद चौधरी की भी मुलाकात हुई है। यानी कि फवाद चौधरी दोबारा जो है वो एक्टिव होना शुरू हो गए हैं सियासत में, और पीटीआई के प्लेटफॉर्म से बहुत जल्द जो है वो नज़र भी आ सकते हैं। इनसे तमाम लोगों से इमरान खान साहब की मुलाकात हुई है, और उस मुलाकात में इमरान खान ने बैरिस्टर गौहर को पीटीआई की चेयरमैनशिप से फारिग करने का ऐलान किया। यानी इमरान खान साहब ने कहा कि बैरिस्टर गौहर पीटीआई की चेयरमैनशिप छोड़ दें। बैरिस्टर गौहर कोई काम नहीं कर रहे, ना ये पीटीआई को मुतहरिक करने में कोई किरदार अदा करते नजर आए हैं, ना ही ये पीटीआई के किसी एहतजाज में नजर आते हैं, ना ही खान साहब का कोई ऐसा हुक्म जो या ऐलान जो है वो खान साहब जेल से करते हैं उसको पूरा करते हुए भी नजर आते हैं। ऐसा पॉसिबल ही नहीं होता कि ये नजर आ जाए आपको किसी भी पीटीआई की एक्टिविटी में, किसी भी एक्टिविटी में जो है वो ये नजर नहीं आते। तो ये एक ऐसी चीज है जिसकी वजह से खान साहब जो है वो अब इतना सख्त डिसीजन जो है वो लेने पर मजबूर हो गए। तो क्या आइंदा आने वाले दिनों में बैरिस्टर गौहर जो है उनकी चेयरमैनशिप ली जा रही है, वापस ली जा रही है? ऐसा पॉसिबल नहीं है, क्योंकि कुछ टेक्निकल चीज़ें जो हैं वो हमेशा से बैरिस्टर गौहर जो है वो यूज़ करते आ रहे हैं। इस मरतबा भी उन्होंने यही चीज़ें इस्तेमाल की हैं, और इन्हीं चीज़ों को इस्तेमाल करके जो है वो खान साहब के आगे उन्होंने ये बात रखी है कि इलेक्शन कमीशन में और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में उनकी चेयरमैनशिप को लेके और पीटीआई की सीटों को लेके, जो रिजर्व सीटें हैं यानी जो मखसूस नशिस्तें हैं, उनको लेके जो है वो केस चल रहा है, जिसमें बैरिस्टर गौहर का चेयरमैन होना पीटीआई के लिए बहुत ज़रूरी है। जिस वजह से खान साहब जो हैं वो उन्होंने जब अपने वकला से मुशावरत की तो उनको बताया गया कि बैरिस्टर गौहर बिल्कुल सच बात कह रहे हैं, ऐसा ही पॉसिबल है
کہ ظاہری بات ہے کہ الیکشن کمیشن کے اندر کوئی اگر پی ٹی آئی کا چیئرمین ہے تو وہ بیرسٹر گوہر پی ٹی آئی کے چیئرمین رجسٹرڈ ہے، یعنی ایک الیکٹڈ چیئرمین جس کو پی ٹی آئی کے تمام کارکنان اور پی ٹی آئی کی جو بھی لیڈرشپ تھی اس کے افراد نے جس کو چیئرمین منتخب کیا ہے، کاغذوں کے اندر وہ چیئرمین جو ہیں وہ بیرسٹر گوہر ہیں۔ تو اب اگر اس موقع پہ بیرسٹر گوہر کو ہٹا دیا جاتا ہے پی ٹی آئی کی چیئرمین شپ سے، تو یہ ایک ایسا قدم ہوگا جو کہ پی ٹی آئی کو نہ صرف الیکشن کمیشن میں بلکہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو کیسز چل رہے ہیں اس میں بھی پی ٹی آئی کو بہت سی مشکلات جو ہیں ان کا سامنا ہو سکتا ہے۔ لیکن ایک بات طے ہے کہ بیرسٹر گوہر سے پی ٹی آئی نہیں چل رہی، نہ ہی بیرسٹر گوہر پی ٹی آئی کو شاید چلانا چاہتے ہیں۔ کچھ دن پہلے ہم نے آپ کو ایک خبر دی تھی کہ عمران خان نے جیل سے اس بات کا اعلان کیا ہے کہ وکٹ کے دونوں طرف کھیلنے والوں کی پی ٹی آئی سے چھٹی ہوگی۔ تو اب اسی چیز کے اوپر جو ہے وہ عمل درآمد ہو رہا ہے، اور جیسے جو بھی فرد جو ہے وہ وکٹ کے دونوں طرف کھیلے گا وہ باہر ہو جائے گا۔ بیرسٹر گوہر وکٹ کے دونوں طرف کھیلنے میں سب سے آگے ہوتے ہیں، نہ ہی کوئی پارٹی کا بیانیہ ان سے بنا، نہ ہی کوئی اتنا سٹرونگ میسیج ان کی طرف سے آیا، نہ ہی کوئی حکمت عملی ان کی جانب سے آئی کسی قسم کی۔ بس یہ اپنے یوں کہہ لیں کہ جو ان کے پیچھے ہینڈلرز ہیں ان کو خوش کرنے میں لگے ہوتے ہیں کہ کسی نہ کسی طریقے سے ان کو خوش کر کے پی ٹی آئی کا جو بھی نقصان ہوتا ہے اس نقصان کو کیا جائے۔ تو یہ ایک خبر ہے۔ دوسری خبر ہے کہ پی ٹی آئی کی اہم شخصیت کو لکھا گیا خط جو ہے وہ سامنے آیا۔ یہ خط لکھا ہے جناب عمر ایوب نے لکھا ہے اور اسپیکر قومی اسمبلی کو لکھا ہے۔ خبر کچھ اس طرح سے ہے کہ عمر ایوب کو نااہل کرنے کے لیے پی ٹی آئی نون لیگ کے ایم این اے کی جانب سے ایک ریفرنس دائر کیا گیا ہے۔ وہ ریفرنس اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق کے پاس گیا اور ایاز صادق نے وہ ریفرنس جو ہے وہ الیکشن کمیشن کو منتقل کر دیا۔ عمر ایوب اس وجہ سے اس ساری یوں کہہ لیں کارروائی کا نشانہ بن رہے ہیں کہ ان کو نااہل کیا جائے اور ان کو قومی اسمبلی سے جو ہے وہ باہر کیا جائے، کیونکہ آنے والی جو پی ٹی آئی کی تحریک ہے اس کی قیادت عمر ایوب کرتے ہوئے نظر آئیں گے۔ ٹھیک ہے، آلدو کہ عمر ایوب جو ہیں وہ پی ٹی آئی کے کارکنان کے لیے ایک مقبول چہرہ نہیں ہے، ایک ایکسیپٹنگ چہرہ نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود عمران خان نے ان کو کریڈیبل سمجھتے ہوئے یا ان پر بھروسہ کرتے ہوئے ان کو یہ ذمہ داری سونپی ہے کہ وہ آنے والی تحریک میں پی ٹی آئی کو لیڈ کریں گے۔ اسی وجہ سے حکومت نے اور جو بھی پیچھے طاقتیں ہیں ان کے نشانے پر اب عمر ایوب آ گئے ہیں۔ عمر ایوب کے خلاف نااہلی کا ریفرنس جو ہے وہ آرٹیکل 62 اور 63 کے تحت جو ہے وہ دائر کیا گیا۔ عمر ایوب نے اسپیکر قومی اسمبلی کو خط لکھ کے یہ کہا ہے کہ میرے اوپر جو آپ نے ریفرنس دائر کروایا ہے مجھے ایک تو اس ریفرنس کی مصدقہ کاپی دیں، اور دوسرا جو الزامات ہیں ان کے ثبوت بھی دیں، اور جس بیسس کے اوپر میرے اوپر یہ ریفرنس بنایا جا رہا ہے وہ بیسس بھی بتائیں۔ آئندہ آنے والے دنوں میں جو ہے وہ عید کے بعد جو ہے وہ ماحول قومی اسمبلی میں کافی گرم ہو سکتا ہے، خاص طور پہ اس ریفرنس کو لے کے، کیونکہ عمر ایوب جو ہیں پی ٹی آئی کے پاس اس وقت کوئی بھی یوں کہہ لیں کہ کوئی ایسا شخص ہے نہیں کہ جس کو آگے لے کے آیا جا سکے، جو قابل بھروسہ بھی ہو، جس کے اوپر اعتماد بھی کیا جا سکے، اور کوئی ایک ایسا شخص کہ جو پی ٹی آئی کو اچھے طریقے سے لیڈ بھی کر سکے۔ تو عمر ایوب کو وہ شخص سمجھا جا رہا ہے خان صاحب کی جانب سے اور لیڈ کیا جا رہا ہے، اور عمر ایوب جو ہیں وہ اب اس کچھ ساری چیز کو آگے لیڈ کر رہے ہیں۔ جناب یہ تھی آج کی ویڈیو۔ آپ کو آج کی ویڈیو کس طرح کی لگی ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔